बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं, लाहौर पुलिस में एसएचओज के तकर्रुर तबादले। इंस्पेक्टर नदीम अख्तर एसएचओ रावी रोड तैनात। सब इंस्पेक्टर फरियाद अशरफ रावी रोड से एसएचओ इस्लामपुरा तैनात कर दिया गया, जबकि एसएचओ गड़ी शाहू सब इंस्पेक्टर दिलावर अली पुलिस लाइंस क्लोज कर दिया गया है। मजीद क्या डिटेल्स हैं जानते हैं शहजाद से। शाहजेब बताइएगा। ऑपरेशंस ने शहर में अमन की सूरत हाल को बरकरार रखने के लिए एसएचओ के एक बड़े पैमाने पे तकर्रुर तबादले किए हैं, जिसमें इंस्पेक्टर मोहम्मद नदीम अख्तर को एसएचओ रावी रोड तैनात कर दिया गया है। सब इंस्पेक्टर फरियाद अशरफ को रावी रोड से एसएचओ इस्लामपुरा तैनात किया गया है। इसी तरह एसएचओ इस्लामपुरा सब इंस्पेक्टर जाहिद महमूद को पुलिस लाइंस रिपोर्ट करने के अहकाम जारी किए गए। इसी तरह एसएचओ गड़ी शाहू सब इंस्पेक्टर दिलावर अली पुलिस लाइंस क्लोज कर दिए गए हैं। पुलिस लाइन से इंस्पेक्टर मोहम्मद हमजा नवाज एसएचओ गड़ी शाहू तैनात किए गए हैं। सब इंस्पेक्टर मोहम्मद यूनुस मुस्तफा टाउन से एसएचओ ग्वाल मंडी और एसएचओ ग्वाल मंडी इंस्पेक्टर गुलाम बारी को पुलिस लाइंस रिपोर्ट करने के अहकाम जारी किए गए हैं। पुलिस लाइन से सब इंस्पेक्टर हाशिम इफ्तिखार एसएचओ मुस्तफा टाउन, सब इंस्पेक्टर नजम अली को एसएचओ मस्ती गेट, जबकि एसएचओ मस्ती गेट इंस्पेक्टर मोहम्मद असलम को पुलिस लाइंस रिपोर्ट करने का हुक्म दिया गया है। पुलिस लाइन से सब इंस्पेक्टर मोहम्मद अरशद अनवर इंचार्ज चौकी एफसी कॉलेज तैनात किए गए हैं। सब इंस्पेक्टर मोहम्मद नुमान चौकी इंडस्ट्रियल एरिया कहना से इंचार्ज चौकी पुलरवान बरकी तैनात हो गए हैं, जबकि जनरल ड्यूटी शाहदरा टाउन से सब इंस्पेक्टर मोहम्मद नदीम अली इंचार्ज चौकी इंडस्ट्रियल एरिया कहना तैनात हुए हैं। डीआईजी ऑपरेशन फैसल कामरान ने एसएचओ तकर्रुर तबादले का नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है। जी शाह से बहुत शुक्रिया। आगे बढ़ें और आपको बताएं, पीडीएमए ने पंजाब के मजीद बारिशों का अलर्ट जारी कर दिया है। 9 से 16 मार्च के दौरान सूबे के बेशतर अजला में बारिशों का इम्कान है, जबकि मरी गलियास समेत दीगर पहाड़ी इलाकों में बर्फबारी की भी पेशगोई की गई है। वासा रेस्क्यू महकमा आपाशी लाइफ स्टॉक और दीगर मुतल्लिका महकमों को अलर्ट जारी कर दिया गया है। मजीद क्या तफसीलात जानेंगे सोहेल कैसर से। सोहेल बताइएगा। बिल्कुल यही सूरत हाल है जी कि अभी गुज़श्ता अय्याम के दौरान कुछ 2 सिस्टम्स जो हैं बारिशों के गुजरे, जिन्होंने अच्छी बारिशें दी, जिसके बायस जो तेज़ रफ्तारी के साथ गर्मी की पेशकदमी चल रही थी उसमें भी कमी आई और रमज़ान मुबारक का जो पहला अशरा है ये भी काफ़ी ठंडा ठार गुजर रहा है। अब महकमा मौसमियात की तरफ से 9 से लेकर 16 मार्च के दौरान सूबे के बेशतर अजला में बारिशों की पेशगोई की गई है और इसी तनाजुर में पीडीएमए की तरफ से अलर्ट जारी किया गया है और बताया गया है जी कि बारिशों के साथ साथ मरी गलियात समेत दीगर पहाड़ी इलाकों में बर्फबारी की भी पेशगोई है। और इरफान अली काठिया डीजी पीडीएमए पंजाब की तरफ से तमाम जो मुतल्लिका अजला हैं उनके कमिश्नर्स और डिप्टी कमिश्नर्स को अलर्ट रहने की हिदायत की गई है। महकमों को भी हिदायत जारी की गई है कि वो अपना तमाम तैयारी मुकम्मल रखें, क्योंकि बारिशें बरसाने वाला जो नया मतवक्को सिस्टम है उसके तहत पंजाब के बेशतर अजला जैसे रावलपिंडी, जेहलम, मटक, चकवाल, सरगोदा, मियांवाली, खुशाब, मंडी बहाउद्दीन, इसके अलावा दीगर जो अजला हैं लाहौर समेत, उनमें भी बारिशों का इम्कान है और जनूबी पंजाब के मुख्तलिफ जिला भी बारिशों की जद में होंगे। मुमकिन तौर पर ये सिस्टम भी अच्छी बारिशों का बायस बनेगा, जिसके बायस अभी जो आज टेम्परेचर में कुछ इजाफा रिकॉर्ड किया गया है, तो इम्कान है कि बारिशों के बायस एक मरतबा फिर टेम्परेचर नीचे आएंगे और मजीद कुछ दिनों तक मौसम काफ़ी बेहतर और खुशगवार रहेगा। जी बहुत शुक्रिया सोहेल। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत अहम इजलास हुआ है। स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेज डेवलपमेंट अथॉरिटी के तहत जारी इस्लाहात का जायज़ा लिया गया है। छोटे कारोबार से मुंसलिक ख़वातीन को स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेज सेक्टर में शामिल करने का फैसला। वज़ीर-ए-आज़म ने यूथ लोन स्कीम से ख़वातीन को कम लागत कर्ज़ों की फराहमी के लिए इक़दाम की हिदायत की हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत अहम इजलास हुआ है। स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेज डेवलपमेंट अथॉरिटी के तहत जारी इस्लाहात का जायज़ा लिया गया है। छोटे कारोबार से मुंसलिक ख़वातीन को स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेज सेक्टर में शामिल करने का फैसला किया गया है। फैक्ट्री एरिया से अगवा होने वाली लड़की सूबा सिंध से बासियाब मुलजिम गिरफ्तार कर लिया गया है। गिरफ्तार मुलजिम लड़की को वरगला कर जिला बेनज़ीर आबाद सूबा सिंध ले गया था। एसएसपी इन्वेस्टिगेशन ने बाजियाब होने वाली लड़की को वालिदैन के सपुर्द कर दिया है। मजीद क्या तफसीलात हैं जानेंगे मुजाहिद लतीफ़ से। मुजाहिद बताइएगा। फैक्ट्री से अगवा होने वाली नवाब शाह सिंध से बाजियाब कर गई है और मुलजिम गिरफ्तार कर लिया है। एसएसपी सिगेशन मोहम्मद ने बाजियाब 16 साल मौलविया के सपोर्ट कर गिरफ्तार मोहम्मद
मुजाहिद साथ ही मौजूद रहिएगा। एक दफ़ा आपको फिर से बताते चले, फैक्ट्री एरिया से अगवा होने वाली लड़की सूबा सिंध से बाजियाब हो गई है और मुलजिम भी गिरफ्तार कर लिया गया है। गिरफ्तार मुलजिम लड़की को वरगला कर ज़िला बेनज़ीराबाद सूबा सिंध ले गया था और एसएसपी इन्वेस्टिगेशन ने बाजियाब होने वाली लड़की को वालिदैन के सपुर्द कर दिया। ये मामला फैक्ट्री एरिया से अगवा होने वाली लड़की का है जो कि सूबा सिंध से बाजियाब हो गई है। मज़ीद इस पे बात कर लेते हैं मुजाहिद लतीफ़ से। मुजाहिद बताइएगा। जी, फैक्ट्री एरिया का होने वाली नवाबशाह सिंध से बाजियाब करवाया गया और मुलजिम गिरफ्तार कर लिया। एसएसपी इन्वेस्टिगेशन मोहम्मद ने बाजियाब होने पूरा ताला सुलिया सभा शुक्रवार दिया है और गिरफ्तार मुलजिम लड़की को वरगला जिला नजीराबाद नशा सूबा सिंध था। ये इन्वेस्टिगेशन की जाती है। ठीक है मुजाहिद, बहुत शुक्रिया। रावी रोड पुलिस की कार्रवाई में मनशियात तैयार करने वाला मुलजिम गिरफ्तार कर लिया गया। गिरफ्तार मुलजिम तनवीर को वीडियो में आइस तैयार करते देखा जा सकता है। मुलजिम ने आइस तैयार करने वाली मिनी फैक्ट्री बना रखी थी। कब्जे से 2160 ग्राम तैयार आइस केमिकल मटेरियल, सिलेंडर, चूल्हा और प्लास्टिक की बोतलें बरामद हुई हैं। रावी रोड पुलिस की ये कार्रवाई है और कार्रवाई में मनशियात तैयार करने वाला मुलजिम गिरफ्तार कर लिया गया है। गिरफ्तार मुलजिम तनवीर को वीडियो में आइस तैयार करते देखा जा सकता है। मुलजिम ने आइस तैयार करने वाली मिनी फैक्ट्री बना रखी थी और कब्जे से 2160 ग्राम तैयार आइस केमिकल मटेरियल, सिलेंडर, चूल्हा और प्लास्टिक की बोतलें बरामद की गई हैं। रावी रोड पुलिस की ये कार्रवाई है। मनशियात तैयार करने वाला मुलजिम गिरफ्तार कर लिया गया है। गिरफ्तार मुलजिम तनवीर को वीडियो में आइस तैयार करते देखा जा सकता है। मुलजिम ने आइस तैयार करने वाली मिनी फैक्ट्री बना रखी थी और कब्जे से 2161 ग्राम तैयार आइस केमिकल मटेरियल, सिलेंडर, चूल्हा और प्लास्टिक की बोतलें बरामद हुई हैं। ख़वातीन के आलमी दिन के मौका पर निजी ड्राइविंग स्कूल में इफ्तार पार्टी का इनेकाद किया गया। इफ्तार पार्टी का इनेकाद सिटी ट्रैफिक पुलिस लाहौर की जानिब से किया गया। ट्रैफिक ऑफिसर डॉक्टर अतर वहीद ने बतौर मेहमान ख़ुसूसी तकरीब में शिरकत की है। मज़ीद जान लेते हैं मुदस्सिर हुसैन से। मुदस्सिर बताइएगा। जी बिल्कुल, ख़वातीन के आलमी दिन के मौके पर आबशार ड्राइविंग स्कूल में ख़ुसूसी इफ्तार पार्टी का इनेकाद किया गया। इफ्तार पार्टी का इनेकाद सिटी ट्रैफिक पुलिस लाहौर की जानिब से किया गया। चीफ ट्रैफिक ऑफिसर डॉक्टर अतर वहीद बतौर मेहमान ख़ुसूसी तकरीब में शरीक हुए। ट्रैफिक पुलिस के अफसरान, ख़वातीन अफसरान और अहलकारों ने इस तकरीब में ख़ुसूसी शिरकत की। सिटी लाहौर ने ट्रैफिक पुलिस के अफसरान और अहलकारों के साथ रोज़ा इफ्तार करके इनकी हौसला अफजाई की। इस वाले से सिटी लाहौर का ये कहना था कि ख़वातीन किसी भी माशरे में इंतहाई अहम किरदार अदा करती हैं। ट्रैफिक पुलिस लाहौर में मुलाजमत करने वाली ख़वातीन की फलाह बहबूद उनका कहना है कि हमारी अवलीन तरजीहात में शामिल है। सिटी लाहौर का इस वाले से मज़ीद कहना था कि तरक्की याफ्ता ममालिक की तरह हमारी ख़वातीन को भी हर शुबह ज़िंदगी में आगे बढ़ना होगा। ख़वातीन अफसरान और एहलकारों ने ट्रैफिक पुलिस में बेहतरीन खिदमात सर अंजाम दी हैं। ईद के इख्तिताम पर सिटी लाहौर ने ख़वातीन अफसरान और एहलकारों के लिए तरीफ़ी सनात का भी ऐलान किया। जी ठीक है मुदस्सिर, बहुत शुक्रिया। ख़वातीन के आलमी दिन पर IPP शोबा ख़वातीन के ज़ेर एहतमाम तकरीब सादिया शुएब सदीकी, सनादील MPA सारा अहमद, डॉक्टर जवेरिया की शिरकत। IPP शोबा ख़वातीन की जानिब से केक काट कर ख़वातीन से यकजहती का इजहार किया गया है। मज़ीद जान लेते हैं हमजा खुर्शीद से। हमजा बताइएगा तकरीब के बारे में। ख़वातीन के आलमी दिन पर इस्लाम पाकिस्तान पार्टी शोबा ख़वातीन के ज़ेरे तमाम पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब में सादिया शुएब सदीकी, सना आदिल की खुसूसी शिरकत रही, जबकि सेक्रेटरी वुमेन विंग पंजाब रुबीना सुलहरी भी मौजूद रही, जबकि सदर वुमेन विंग पंजाब तस्कीन खाकवानी, IPP की MPA सारा अहमद, डॉक्टर जवेरिया सगोर वर्दी भी शरीक रही, जबकि इस्लाम पाकिस्तान पार्टी की सूबाई और कौमी क़यादत भी की जानिब ख़वातीन की भरपूर खराज तहसीन पेश किया गया, जबकि पाकिस्तान के नस्ल आबादी ख़वातीन पर मुश्तमिल है। हर शोबे में शाना बशाना चैलेंजेस का सामना है, ये कहना था इस मौका पर तस्कीन खाकवानी का, जबकि इस्लाम ख़वातीन के हकूक़ के लंबरदार है। सियासत में ख़वातीन रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखती हैं। इस मौका पर सदर वुमेन विंग पंजाब का कहना था, जबकि पाकिस्तान समेत दुनिया भर में ख़वातीन अपनी सलाहियतों का लोहा मनवा रही हैं। पंजाब की पहली खातून वज़ीर आलम मरियम नवाज शरीफ दीगर ख़वातीन के लिए रोशन मिसाल है। ख़वातीन का बाख्तियार बनाना बुनियादी अहमियत का हामिल है। कुर्बानियों का एतराफ़ करते हैं।
یہ کہنا تھا ایم پی ایس سارہ احمد کا، جبکہ سارہ احمد نے مزید کہا کہ عالمی سطح پر اور گلوبل کانفرنسوں میں آئی پی پی کی نمائندگی باعث اعزاز ہے۔ صدر آئی پی پی عبدالعلیم خان کی جانب سے پارٹی میں خواتین کو بہترین سیاسی ماحول دینے پر اظہار تشکر کرتے ہیں۔ خواتین کی صلاحیتوں کو نظر انداز کر کے ملکی ترقی اور معاشی استحکام کا تصور ناممکن ہے۔ ورکنگ وومن کئی محاذوں پر مصروف عمل ہیں، حوصلہ افزائی کرنا ہمارا اخلاقی فرض ہے۔ جبکہ ان کا مزید ربینہ سلیری کا مزید کہنا تھا کہ خواتین بذات خود طاقت کا منبع ہیں، اپنی طاقت کو پہچاننا اور زیر استعمال لانا ہوگا۔ آئی بی پی خواتین کو بہترین ماحول اور یکساں مواقع فراہم کرنے پر یقین رکھتی ہے۔ صدر استحکام پاکستان پارٹی اور وفاقی وزیر عبدالعلیم خان کا خواتین کے عالمی دن پر خراج تحسین، جبکہ خواتین کے عالمی دن ٹھیک ہے حمزہ، بہت شکریہ۔ پنجاب حکومت کی پرفارمنس پر سروے رپورٹ جاری۔ پنجاب کے 62% عوام نے وزیر اعلیٰ مریم نواز کی کارکردگی کو آؤٹ اسٹینڈنگ قرار دے دیا۔ لوگوں کا کہنا ہے ایک سال کے دوران صوبے میں گورننس کا معیار بہت بہتر ہوا ہے۔ رپورٹ کر رہے ہیں حسن رضا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی شاندار پرفارمنس عوام کی خدمت سے دل جیتی ہے۔ انسٹیٹیوٹ آف پبلک اوپینین ریسرچ کی پنجاب حکومت کی کارکردگی پر سروے رپورٹ جاری۔ پنجاب کے 62% عوام نے مریم نواز کی ایک سالہ کارکردگی کو آؤٹ سٹینڈنگ قرار دے دیا۔ 73 اور 68% عوام نے تعلیم اور صحت کے شعبے میں وزیر اعلیٰ مریم نواز کے اقدامات کو بہت اچھا کہا۔ 57% شہریوں کے نزدیک ایک سال کے دوران پنجاب میں گورننس کا معیار بہتر ہوا۔ 57% عوام سمجھتے ہیں کہ عوام اور حکمرانی کے بنیادی مسائل کو مؤثر انداز میں حل کیا گیا۔ 60% عوام کو یقین ہے کہ مریم نواز نے کارکردگی میں دیگر وزراء اعلیٰ کو پیچھے چھوڑ دیا۔ سروے رپورٹ کے مطابق پنجاب میں تعلیم کے شعبے میں 15 اور صحت میں 14% بہتری آئی۔ سروے پنجاب کے 36 اضلاع کے 6600 شہریوں کی رائے سے مرتب کیا گیا، جس میں عوام نے پنجاب حکومت پر روزگار، صحت اور مہنگائی کے شعبوں پر مزید توجہ دینے پر بھی زور دیا ہے۔ حکومت پنجاب نے تنخواہ دار طبقے پر شکنجہ مزید کس دیا۔ ملازمین کی ٹیکس کٹوتی کی نئی ترمیم متعارف کروا دی گئی۔ ٹیکس جمع نہ کروانے کی صورت میں محکمہ ایکسائز حرکت میں آئے گا۔ تفصیلات کے لیے یہ رپورٹ دیکھیے۔ ٹیکس چوروں کے لیے بری خبر، حکومت پنجاب نے تنخواہ دار طبقے پر شکنجہ مزید کس دیا۔ ملازمین کی ٹیکس کٹوتی کے لیے نئی ترامیم متعارف۔ ٹیکس جمع نہ کروانے کی صورت میں محکمہ ایکسائز حرکت میں آئے گا۔ اسمبلی میں پیش ہونے والا مسودہ پنجاب فائنانس ترمیمی بل 2025 کے نام سے جانا جائے گا۔ ڈسٹریبیوٹنگ آفیسر ملازمین کی تنخواہ میں ٹیکس کٹوتی کا پابند ہوگا۔ بل کے متن کے مطابق ہر سرکاری یا پرائیویٹ ادارے کا ڈسٹریبیوٹنگ آفیسر ٹیکس خزانے میں جمع کروائے گا۔ غفلت برتنے پر آفیسر خود اس ٹیکس کی رقم ادا کرے گا۔ محکمہ ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن قصوروار سے ٹیکس وصولی کا حکم جاری کر سکے گا۔ بل کا مقصد ٹیکس چوری روکنا اور سرکاری خزانے میں آمدنی بڑھانا ہے۔ بل پنجاب اسمبلی کی متعلقہ کمیٹی کے حوالے، کمیٹی 2 ماہ بعد رپورٹ پیش کرے گی۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں دنیا بھر کی طرح پاکستان میں بھی آج عالمی یوم خواتین منایا جا رہا ہے۔ خواتین کا عالمی دن ایک مزدور تحریک کے طور پر شروع ہوا تھا، اب یہ اقوام متحدہ کی طرف سے تسلیم شدہ ایک سالانہ دن ہے۔ اس دن کئی ممالک میں سڑکوں، بازاروں، دفاتر اور دیگر عوامی مقامات کو گلابی اور جامنی رنگوں سے سجایا جاتا ہے۔ وجود زن سے ہے تصویر کائنات میں رنگ، عورت جذبات و احساسات اور محبت و وفا کا پیکر۔ 8 مارچ خواتین کا عالمی دن۔ مزدور تحریک کے طور پر اس دن کا آغاز 1908 میں نیو یارک شہر سے ہوا، جب ہزاروں خواتین نے کم گھنٹے کام، بہتر تنخواہوں اور ووٹ کے حق کے لیے مارچ کیا، اور اب یہ اقوام متحدہ کی جانب سے تسلیم شدہ ایک سالانہ دن ہے۔ دنیا بھر کی طرح پاکستان میں بھی آج عالمی یوم خواتین منایا جا رہا ہے۔ کسی معاشرے میں عورت اس مضبوط ستون کی مانند ہے جس پر خاندانی اور تمدنی نظام کی عمارت کا انحصار ہوتا ہے۔ معاشرے کی ترقی کا راز خواتین کو بھرپور انداز سے قومی دھارے میں شامل کرنے میں مضمر ہے۔ آج خواتین بلا شبہ ہر میدان میں اپنی صلاحیتوں کا لوہا منوا رہی ہیں، اپنے حقوق کے لیے مسلسل جد و جہد کر رہی ہیں۔ چیئرپرسن پنجاب ویمن پروٹیکشن اتھارٹی ہنا پرویز بٹ کہتی ہیں، پنجاب کی پہلی خاتون وزیر اعلیٰ مریم نواز نے خواتین کو اپنی ریڈ لائن قرار دیا ہے۔ پنجاب ویمن پروٹیکشن اتھارٹی خواتین کے حقوق اور تحفظ کے لیے مضبوطی سے کھڑی ہے۔ پنجاب میں ایک پہلی دفعہ خاتون وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف صاحبہ آئیں، سال ہو گیا ان کو، اور انہوں نے اپنی پہلی اسپیچ میں کہا کہ خواتین میری ریڈ لائن ہے، اور انہوں نے میک شور کیا کہ اس 1 ایئر میں خواتین کے لیے، چاہے وہ ویمن ورچوئل پولیس اسٹیشنز ہو، ویمن سیفٹی ایپ ہو،
ویمن پروٹیکشن سینٹرز جو ہیں وہ پورے پنجاب میں بنے. سو a lot of steps have been taken for women. اسلام نے تو عورت کو بہت شرف و منزلت سے نوازا ہے، ورنہ زمانہ جاہلیت میں عورت کی حالت زار سے کون واقف نہیں. ضرورت اس امر کی ہے کہ ہم اپنی معاشرتی سوچ کو تبدیل کریں. آج ہر بیٹی بہن اور ماں کو خراج تحسین پیش کرتی ہوں. وزیر اعلیٰ مریم نواز کا خواتین کے عالمی دن پر پیغام. کہا خواتین اور بچے ریڈ لائن ہیں، یہی میرا ویژن ہے. بیٹیوں کو آگے بڑھتا دیکھ کر دلی خوشی ہوتی ہے. وزیر اعلیٰ مریم نواز کا خواتین کے عالمی دن پر اپنے پیغام میں کہنا ہے کہ آج ہر بیٹی بہن اور ماں کو خراج تحسین پیش کرتی ہوں. عورت محض فرد نہیں، نسل کی معمار ہے. اسلام میں عورت کو بے مثال عزت و احترام اور حقوق دیے گئے. تعلیم یافتہ اور بااختیار خواتین ہی روشن اور خوشحال پنجاب کی ضمانت ہیں. مریم نواز نے کہا بیٹیوں کو آگے بڑھتا دیکھ کر دلی خوشی ہوتی ہے. خواتین کے خلاف کسی قسم کے امتیازی سلوک یا ناانصافی کی گنجائش نہیں. خواتین کو یقینی قانونی تحفظ کے لیے ورچوئل پولیس اسٹیشن قائم کیا. وومن ہیلپ لائن اور پنک بٹن پروجیکٹ سے خواتین کے تحفظ کو یقینی بنایا ہے. خواتین کی آسانی کے لیے ای بائک اسکیم شروع کی. ورکنگ وومن کے لیے 360 ڈے کیئر سینٹر سے 9541 خاندان مستفید ہو رہے ہیں. مریم نواز کا کہنا ہے ایسا پنجاب بنا رہے ہیں جہاں خواتین کے خلاف کسی قسم کے تعصب اور بدنیتی کی کوئی جگہ نہ ہوگی. حسن رضا، لاہور نیوز. الحمرا آرٹس کونسل میں خواتین کے عالمی دن پر تقریب. وزیر اطلاعات و ثقافت اسما بخاری کی بطور مہمان خصوصی شرکت. پینل ڈسکشن میں خواتین کے کردار اور حقوق پر مفید گفتگو کی گئی. رپورٹ کر رہی ہیں سامعہ سعید. محکمہ اطلاعات و ثقافت پنجاب کے زیر اہتمام الحمرا آرٹس کونسل میں خواتین کے عالمی دن کے موقع پر تقریب. مہمان خصوصی وزیر اطلاعات و ثقافت پنجاب اسما بخاری نے کہا پنجاب میں خواتین کے تحفظ کے لیے پنک بٹن کا اجرا، سائبر ونگ کی مضبوطی، ورکنگ ویمن کے لیے ہاسٹلز کی تعمیر اور دھیرانی پروگرام جیسے اقدام کیے گئے. خواتین کو اپنے مقابلہ نہ سمجھے، خواتین کو اپنا کاؤنٹر پارٹ سمجھے. یہ تمام خواتین اور آپ کے ساتھ مل کر اس معاشرے کے اندر ایک بہت پروڈکٹیو سوسائٹی کا ممبر ثابت کر بھی رہی ہیں، مزید بھی ثابت کریں گی. بہت ساری خواتین اپنے گھروں کی مالک بن رہی ہیں. یہ بہت ان کے لیے ایک سکون اور اطمینان کی بات ہے. پھر الیکٹرک بسز ابھی آپ دیکھ رہے ہیں، ان الیکٹرک بسز کے اندر باقاعدہ طور پر علیحدہ سے ایک کمپارٹمنٹ ہے خواتین کے لیے. خواتین نے اپنی خود مختاری اور فیصلے لینے کے حق پر زور دیا. ہر وومن کو چاہیے کہ وہ اپنی ذمہ داریوں کے ساتھ ساتھ اپنی جو شوق ہے، ہابیز ہیں، ان کو بھی کنٹینیو کرے. اور اللہ تعالیٰ نے وومن کو بہت ورسٹائل بنایا تو اپنی جو ہے نا سارے شوق پورے کرے. آپ اگر ورکنگ وومن نہیں بھی ہیں تو آپ گھر میں رہ کے بہت کچھ کر سکتی ہیں اپنے لیے، اپنی فیملی کے لیے. اس کے علاوہ یہ کہ آپ اپنے آپ کو اتنا کیپیبل بنائیں کہ آپ کسی پہ ڈیپینڈ نہ کریں، آپ کو کسی کو دیکھنا نہ پڑے کہ ہمارے ایکسپینسز یہ پورے کریں گے. عالمی یوم خواتین پر پینل ڈسکشن، ڈرامے اور آرٹ نمائش کے ساتھ ساتھ خواتین کی جانب سے دستکاری کے مختلف سٹالز بھی لگائے گئے. کیمرہ مین فیصل اور ذیشان کے ہمراہ سامعہ سعید، لاہور نیوز. عالمی یوم خواتین پر دنیا بھر کی خواتین کو خراج تحسین پیش کرتی ہوں. یہ خواتین کی طاقت، ترقی، تجربات، جدوجہد کو سراہنے کا دن ہے. چیئرپرسن چائلڈ پروٹیکشن بیورو سارہ احمد کا عالمی یوم خواتین پر پیغام. بولی آج ہم ویمن امپاورمنٹ اور خواتین کے حقوق کو اجاگر کر رہے ہیں. آج کے دن خواتین کے لیے پیغام ہے کہ ایک دوسرے کو سپورٹ کریں. وہی معاشرہ ترقی کرتا ہے جو اپنی خواتین کو بااختیار بناتا ہے. آج خواتین کا عالمی دن ہے اور اس دن میں تمام دنیا کی خواتین کو خراج تحسین پیش کرتی ہوں. آج ہم سیلیبریٹ کر رہے ہیں ویمن امپاورمنٹ. ہم سیلیبریٹ کر رہے ہیں خواتین کی سکسیسز، ان کے لاسز، ان کی جرنیز، ان کے ایکسپیرینسز، ان کے ڈاؤن فالز، ہر چیز. اور اس دن میں ایک پیغام دوں گی کہ ہم سب کو چاہیے کہ ہم ایک دوسرے کو سپورٹ کریں، خواتین ایک دوسرے کو سپورٹ کریں. اور ایک قوم تبھی ترقی کر سکتی ہے جب وہ اپنی خواتین کو امپاور کرے اور ان کو بااختیار بنائے. شوگر ملز اور ڈیلرز مافیا کی پانچوں گھی میں بروکرز کی چینی پر سٹے بازی. بازار میں چینی کا ریٹ 175 روپے فی کلو تک جا پہنچا. کریانہ مرچنٹس کہتے ہیں کہ سٹے بازوں کی بجائے چینی ہمیں دی جائے، 150 روپے کلو میں بیچیں گے. رپورٹ کر رہے ہیں عبد القادر.
और डीलर्स माफिया का एका। चीनी की सट्टेबाजी अरूज पर। हुकूमत चीनी की ब्लैक मार्केटिंग पर खामोश तमाशाई बन गई। थोक मार्केट में चीनी का थैला 8,300 रुपए और चीनी 166 रुपए किलो हो गई। बाजारों में चीनी 175 रुपए किलो तक फरोख्त की जा रही है। सदर मरकजी करियाना मर्चेंट्स एसोसिएशन ताहिर सकलैन भट्ट ने कहा, हुकूमत खामोश रही तो चीनी 200 रुपए किलो से भी तजावुज कर जाएगी। शुगर मिल्स मालिकान सट्टेबाजों की बजाय चीनी हमें दें। दुकानदार चीनी 150 रुपए किलो बेचेंगे। जो पोजीशन इन्होंने ली है ना चीनी की, ये पोजीशन हमें फील हो रहा है कि ये 200-250 रुपए किलो चली जाएगी चीनी। शुगर मिल 142 रुपए कहती है चीनी हम डिलीवरी दे रहे हैं, तो मैं एज ए प्रेसिडेंट लाहौर शुगर मिल माफिया को कहता हूँ कि हमें दें। लाहौर में हम बकवाते हैं चीनी 150, 142 हमें दें, 145 हम मार्केट में बेचेंगे चीनी। चीनी बहरान से परेशान शहरी कहते हैं कि सहूलत बाजारों में लाइनों में लगकर सिर्फ 1 किलो चीनी मिलती है। 8 किलोमीटर दूर किराया भरकर चीनी लेने सहूलत बाजार कैसे जाएं? उनको चाहिए कि चीनी हर जगह पे दुकान से आम मिलनी चाहिए। कोई गरीब आदमी भी होता है जिसको किलो चाहिए तो वो लेने दूर जाएगा, फिर उतना पेट्रोल ला जाएगा जितने की चीनी नहीं है, ऊपर से लाइनों में लगना पड़ता है। 10 किलोमीटर हम दूर जाएं, उधर जाके लाइनों में लगे लोग मर रहे हैं, क्या करें? रोज़े की हालत में, ठीक है ना। वो 40 रुपए के फ़र्क में कहाँ जाएं हम? 170 रुपए में हमें इधर इजीली मिल रही है। शहरियों का कहना है कि हुकूमत शुगर मिल्स और सट्टेबाजों के कार्टेल के खिलाफ सख्त इकदाम उठाए और बाजारों में सस्ती चीनी की दस्तयाबी को यकीनी बनाया जाए। कैमरामैन जीशान जाहिद के साथ अब्दुल कादिर, लाहौर न्यूज़। रमज़ान में आवाम को रिलीफ की फराहमी सहूलत। बाज़ारों में अशय खुरनोश 10% तक कम कीमतों पर दस्तयाब। शहरियों ने सहूलत बाज़ारों की क़याम को बहुत सराहा है, जबकि कई इन्हें मज़ीद बेहतर बनाने पर ज़ोर दे रहे हैं। रिपोर्ट कर रही हैं सामिया सईद। रमज़ान में आवाम को रिलीफ की फराहमी के लिए मॉडल बाजारों में सहूलत बाजार कायम। सहूलत बाजारों में अशिया खुरनोश 10% तक कम कीमतों पर दस्तयाब। मटर का सरकारी रेट 50 जबकि सहूलत बाजार में 48 रुपए फी किलो फरोख्त किया जा रहा है। लीमू चाइना का मुकर्ररा रेट 105 जबकि सहूलत बाजार में ये 100 रुपए फी किलो दस्तयाब है। सेब 290 रुपए की बजाय 280 रुपए, जबकि अनार दानेदार 440 की बजाय 420 रुपए फी किलो बिक रहा है। सहूलत बाजारों में मौसमी फी दर्जन 195 की बजाय 190 रुपए में फरोख्त किया जा रहा है। शहरियों ने सहूलत बाजारों के कयाम को हुकूमत का मुस्बत इकदाम करार दिया, जबकि बाज़ लोग कहते हैं कि सहूलत बाजारों में इंतजामात मजीद बेहतर बनाए जाएं। मैंने सारी सब्जियां भी ली हैं, टमाटर, प्याज, और दूसरा यहाँ डिसिप्लिन भी बहुत अच्छा है, बहुत सफाई भी है, सारा कुछ अच्छा है। मुश्किलात तो हमें कुछ नहीं है यहाँ पर, हमें तो बहुत आसानी है क्योंकि हमारे घर से नज़दीक है। हम आते हैं अपने एक हफ्ते की पूरी लेकर सब्जी चले जाते हैं और पूरा हफ्ता आराम से रहते हैं। हमारे लिए तो बहुत अच्छा है। एप्पल है जो खरबूजा है वो बाहर सस्ता इधर महंगे हैं, तो इस तरह से डिफरेंट चीज़ों का डिफरेंस है, लेकिन काफ़ी ज़्यादा सहूलत मिली हुई है। पंजाब मॉडल बाजार कंपनी की इंतजामिया का कहना है कि रमज़ान में आवाम को ज़्यादा से ज़्यादा रिलीफ फराहम करने के लिए सहूलत बाजारों में इंतजामात को रोज़ाना बेहतर से बेहतर बनाया जा रहा है।